अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, स्वागत है मेरा एक नए दरगाह ब्लॉग में। जैसा कि पिछली वीडियो में हमने सैयदी सरकार हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के ज़िंदगी के अहम अहवाल को हमने जानने की कोशिश की थी। अब हम जानेंगे हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के ज़िंदगी के और मामलात और उनकी वफ़ात तक के सारे वाक़यात को। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने पीर व मुर्शिद सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के साथ अब सफ़र से वापस हुए। आखिरकार तमाम सफ़र करने के बाद आप अजमेर में क़याम करने के लिए रुके। उसके बाद सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह वहाँ से गज़नी तशरीफ़ ले गए। आपके मुरीदीन और आपके मुअतक़ीदीन भी आपके साथ हो गए। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को अपनी वालिदा मोहतरमा से रुख़्सत हुए काफ़ी अरसा हो गया था। आप ओश तशरीफ़ ले गए। जब ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह वापस अजमेर तशरीफ़ ले आए तो हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह भी हिंदुस्तान रवाना हुए और आप 1194 ईस्वी बमुताबिक 590 हिजरी में मुल्तान में रौनक अफरोज़ हुए। इन दिनों मुल्तान इल्म व फ़नून का मरकज़ बना हुआ था। बड़े बड़े आलिम यहाँ रहा करते थे। लोग दूर और दराज से तहसील इल्म के गर्ज से मुल्तान आया करते थे। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह तलाश इल्म में मुल्तान आए हुए थे। आपने मौलाना मिनहाजुद्दीन तिरमिज़ी की मस्जिद में क़याम किया। एक दिन का वाक़या है कि बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह किबला रू बैठे थे और एक किताब पढ़ रहे थे। उस किताब का नाम नाफे था। हज़रत कुतुब साहब जब मुल्तान में रौनक अफरोज़ हुए तो आप उसी मस्जिद में गए जहाँ हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह मुताला में मशगूल थे। जैसे ही हज़रत बाबा साहब ने हज़रत कुतुब साहब को देखा आप बेचैन हो गए। हज़रत कुतुब साहब के रूए मुबारक पर जो आपकी नज़र पड़ी तो आप एक वालहाना जज्बे से मुतासिर होकर बेइख्तियार खड़े हो गए और आदाब बजा लाए। ताज़ीम के इजहार के बाद बाबा साहब एक तरफ मुअद्दिबाना बैठ गए। हज़रत कुतुब साहब ने 2 रकत तहियतुल मस्जिद अदा किया। फिर बाबा साहब की तरफ मुखातब हुए। आपने बाबा साहब से ये दरियाफ्त फरमाया कि तुम क्या पढ़ते हो? बाबा साहब ने मुअद्दिबाना जवाब दिया कि किताब नाफे पढ़ रहा हूँ। ये जवाब सुनकर हज़रत कुतुब साहब ने ज़बान फ़ैज़ तर्जमान से ये फरमाया कि जानते हो कि नाफे से तुम्हें नफ़ा होगा। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर ने नहायत आजिज़ी से ये अर्ज़ किया कि मुझे तो हज़रत की सआदत कदम बोसी नाफे होगी। ये कहकर हज़रत बाबा साहब वालहाना अंदाज में उठे और हज़रत कुतुब साहब के कदमों पर अपना सर रख दिया। हज़रत बाबा साहब को अब हज़रत कुतुब साहब की जुदाई बिल्कुल गवारा न थी। हर वक्त हज़रत कुतुब साहब की सोहबत में रहने लगे। आपको हज़रत कुतुब साहब से बेपनाह अकीदत और मोहब्बत हो गई। मुल्तान में कुछ दिन क़याम फरमाकर हज़रत कुतुब साहब दिल्ली रवाना हो गए। हज़रत बाबा साहब ने भी आपके हमरा दिल्ली जाना चाहा, लेकिन हज़रत कुतुब साहब ने हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तालीम मुकम्मल करने का हुक्म दिया और हज़रत बाबा साहब 3 मंजिल तक हज़रत कुतुब साहब के साथ आए और वहाँ से रुखसत होकर मुल्तान तशरीफ़ ले गए। मुल्तान से बल्ख और बुखारा तशरीफ़ ले गए। आप हज़रत कुतुब साहब से मिलने को बेचैन थे। दिल्ली पहुँचकर हज़रत कुतुब साहब के दीदार से मुशर्रफ हुए। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह पहली ही मजलिस में कुतुबुल अक़ताब हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दस्ते हक परस्त पर बायत हो गए। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया ने बवक़्ते बायत हज़रत बाबा साहब की उम्र 15 साल की बताई है। बाबा साहब का दिल्ली में कुछ अरसा क़याम रहा। अपने पीर व मुर्शिद हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का हुक्म पाकर आप कंधार रवाना हो गए। इल्म ज़ाहिरी हासिल करने में इंतहाई मेहनत की। वहाँ से आप तहसील इल्म के बाद इराक़, खुरासान, मावराउन नहर, मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा होते हुए आप मशाइख़ीन इज़ाम से मिलते हुए और रूहानी फ़यूज़ हासिल करते हुए अपने पीर व मुर्शिद हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की खिदमत बाबरकत में हाजिर हुए। हज़रत कुतुब साहब को बाबा साहब की आमद से बेहद खुशी हुई। बाबा साहब गज़नी दरवाज़ा के करीब एक हुजरे में रहने लगे। आप अपने पीर व मुर्शिद हज़रत कुतुब साहब के फरमान के मुताबिक इबादत, रियाज़त और मुजाहिदात में लगे रहते। उस ज़माने में आपने सख्त से सख्त रियाज़तें की। आप अपने पीर व मुर्शिद की खिदमत में रोज़ाना हाजिर नहीं होते थे, बल्कि 2 हफ्ता के बाद अपने पीर व मुर्शिद के जमाले पुर अनवार से मुशर्रफ हुआ करते थे। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह अभी रियाज़त व मुजाहिदात में मशगूल थे कि अजमेर से हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह
دہلی تشریف لائیں اور حضرت قطب صاحب کی خانقاہ میں قیام فرمایا۔ خواجہ غریب نواز کا دہلی میں قیام دہلی والوں کے لیے باعث برکت تھا۔ اب روحانی فیض کا چشمہ ان سے قریب تھا، عرفان کی بارش ہو رہی تھی، ہر قسم کی دولت تقسیم ہو رہی تھی، ہر شخص چاہتا تھا کہ اپنا دامن مراد بھر لے، ہر ایک کی قسمت تھی کہ اس کا دامن مراد بھر جائے۔ حضرت قطب صاحب کے حصے میں وہ نعمت آئی کہ جس پر جتنا بھی فخر کیا جائے کم ہے۔ حضرت قطب صاحب نے اپنے مریدوں کو سرکار خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حضور پیش کیا۔ ہر ایک اپنی قابلیت اور استطاعت کے مطابق خواجہ غریب نواز سے فیض یاب ہوا۔ سرکار خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جی بھر کے عرفان کی دولت لٹائی۔ اس کے بعد آپ نے خود ہی حضرت قطب صاحب سے یہ فرمایا کہ تمہارے مریدوں میں سے کیا کوئی ایسا بھی ہے جو نعمت سے محروم رہ گیا؟ قطب صاحب نے عرض کیا کہ مسعود ہے جو رہ گیا ہے، وہ چلہ میں بیٹھا ہے۔ یہ سن کر سرکار خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کھڑے ہو گئے اور قطب صاحب سے یہ مخاطب ہو کر آپ نے فرمایا کہ آؤ اسے دیکھے۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ حضرت قطب صاحب اس مقام پر تشریف لے گئے جہاں پر حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر چلہ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ وہاں پہنچ کر چلہ کا دروازہ کھولا، وہاں بابا صاحب بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ اتنے کمزور ہو گئے تھے کہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور حضرت قطب صاحب کی تعظیم کے واسطے کھڑے نہیں ہو پا رہے تھے۔ آپ نے اپنا سر اقدس بزرگوں کے قدم پر جھکا دیا۔ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کا یہ حال دیکھ کر سرکار خواجہ غریب نواز نے قطب صاحب سے فرمایا کہ اے قطب، کب تک اس بیچارے کو مجاہدے میں گھلاؤ گے؟ آؤ اب اسے کچھ عطا کریں۔ یہ کہہ کر سرکار خواجہ غریب نواز نے حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا داہنا ہاتھ پکڑا اور حضرت قطب صاحب نے بایاں بازو پکڑا۔ اس طرح دونوں بزرگوں نے بابا صاحب کو کھڑا کیا اور خواجہ غریب نواز نے آسمان کی طرف منہ کر کے بارگاہ عزدی میں بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کے واسطے یہ دعا فرمائی کہ حضرت خواجہ غریب نواز نے یہ عرض کیا کہ خدایا ہمارے فرید کو تو قبول فرما لے، اور اکمل درویش کے مرتبے پر اسے پہنچا۔ غیب سے یہ ندا آئی، ہم نے فرید کو قبول کر لیا ہے، یہ وحید عصر ہوگا۔ حضرت خواجہ غریب نواز نے پھر حضرت قطب صاحب کو اس امر کی تاکید کی اور ہدایت فرمائی، اسم اعظم جو کہ خواجگان چشت میں سینہ بسینہ چلا آتا ہے اسے تلقین کرو۔ اس اسم اعظم کی برکت سے حضرت بابا صاحب خدا رسیدہ ہو گئے اور آپ پر علم لدنی کا انکشاف ہوا اور حجابات کے سارے پردے اٹھ گئے۔ سرکار خواجہ غریب نواز نے بابا صاحب کو خلعت سے سرفراز فرمایا۔ المختصر یہ کہ یہیں سے حضرت سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حکم پر اور اپنے پیر و مرشد کی پیروی کرتے ہوئے آپ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہاں سے روانہ ہو کر آپ ملتان چلے گئے۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی والدہ محترمہ سے ملنے کے لیے بے چین تھے۔ آپ 602 ہجری میں اپنی والدہ محترمہ سے ملنے کے لیے اوش تشریف لے گئے۔ اوش سے آپ بغداد تشریف لے گئے۔ وہاں آپ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، شیخ اوحد الدین کرمانی سے ملے، ان کے علاوہ اور بھی دیگر مشائخین کرام سے ملے۔ بغداد میں آپ کو حضرت جلال الدین تبریزی سے یہ معلوم ہوا کہ آپ کے پیر و مرشد حضرت خواجہ معین الدین حسن سنجری رحمۃ اللہ تعالی علیہ خراسان سے ہندوستان تشریف لے گئے ہیں اور دہلی میں قیام ہے۔ جب حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو یہ خبر ملی تو آپ اپنے پیر و مرشد کی قدم بوسی کے شوق میں ہندوستان روانہ ہو گئے۔ حضرت شیخ جلال الدین تبریزی آپ کے ساتھ ہو گئے۔ آپ حضرت شیخ جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ساتھ ملتان میں رونق افریز ہو گئے۔ یہ زمانہ سلطان شمس الدین التمش کا تھا۔ قباچہ بیگ ملتان کا حاکم تھا۔ ملتان میں حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ رشد و ہدایت فرما رہے تھے۔ اسی وجہ سے حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے دہلی کا ارادہ کیا۔ قباچہ بیگ نے آپ کو ملتان میں روکنے کے لیے بہت کوشش کی۔ اس نے بہت ساری عاجزی کے طور پر آپ سے یہ باتیں کہی کہ حضور آپ یہیں رک جائیں۔ حضرت قطب صاحب نے اس کی اس درخواست کو قبول نہ کی اور آپ نے فرمایا کہ یہ مقام عالم غیب سے شیخ بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ذمے لکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ میں اپنے پیر و مرشد خواجہ معین الدین حسن سنجری چشتی کی اجازت کے بغیر کہیں بھی سکونت اختیار نہیں کر سکتا۔ حضرت قطب صاحب دہلی روانہ ہو گئے۔ ملتان سے آپ لاہور پہنچے اور لاہور سے آپ دہلی میں رونق افروز ہوئے۔ حضرت شیخ جلال الدین تبریزی یہاں سے واپس غزنی تشریف لے گئے۔ ملتان میں حضرت قطب صاحب سے لوگ بیعت کرنا چاہتے تھے لیکن حضرت قطب صاحب نے اس وجہ سے منع فرمایا کہ ملتان میں حضرت شیخ بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ولایت کا علاقہ تھا۔ حضرت قطب صاحب جب ملتان سے روانہ ہوئے تو کچھ لوگ آپ کے ساتھ ہو گئے۔ آپ نے ان لوگوں کو ملتان کے حدود سے باہر مقام ہاسی شریف میں
बैत से नवाजा। इधर हजरत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इसी ज़माने में एक ख्वाब देखा कि आफ़ताब जहां ताब ने दिल्ली में आकर ममलिकत को रोशन कर दिया है और उनके घर में आया है और कहता है कि मैं तेरे घर में रहूंगा। जब उस ख्वाब की ताबीर मालूम हुई तो पता चला आफ़ताब से मुराद वली कामिल है जो दिल्ली में रौनक अफरोज होगा और काजी साहब के घर में सुकूनत पजीर होगा। हज़रत कुतुब साहब ने दिल्ली पहुंचकर किलौकरी में क़याम फरमाया। आपकी जाए क़याम काफ़ी फासले पर थी, काफ़ी दूरी पर थी। लोगों को आपकी बारगाह में आने में और ख़ुद बादशाह को भी आपकी बारगाह में आने में काफ़ी वक्त लगता था। सुल्तान शमशुद्दीन अल्तमश ने हज़रत ख्वाजा कुतुब साहब से यह अर्ज़ किया कि हुजूर, अगर आप बजाय किलौकरी के महरौली में रहने लगेंगे तो खुद आपकी बारगाह में लोगों को आने में परेशानी ना होगी और मुझे भी आने में आपकी बारगाह में परेशानी ना होगी, क्योंकि हुजूर यहाँ से बहुत दूर पड़ जाता है। इसीलिए आपकी बारगाह में यह अर्जी थी कि आप किलौकरी को छोड़कर महरौली में तशरीफ़ लाएँ। आखिरकार हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने सुल्तान शमशुद्दीन अल्तमश के इस मशवरे को कबूल किया और अब फिर वहाँ से महरौली तशरीफ़ लाएँ। हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फिर आपको अपने घर ले आए। कुछ दिन के बाद आपने वहाँ क़याम फरमाया। फिर आपने मस्जिद एजाजुद्दीन के करीब रहना शुरू कर दिया। हज़रत जमालुद्दीन मोहम्मद बुस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह दिल्ली में शेखुल इस्लाम के जलील ओहदे पर फाइज थे। उनके इंतकाल के बाद सुल्तान शमशुद्दीन अल्तमश की ख्वाहिश थी कि हज़रत कुतुब साहब को ये ओहदा कबूल फरमा लिया जाए। जब सुल्तान शमशुद्दीन अल्तमश ने हज़रत कुतुब साहब से इस बात की दरख्वास्त की तो आपने ओहदा कबूल करने से साफ इनकार कर दिया। सुल्तान शमशुद्दीन अल्तमश ने आखिरकार शेख नजमुद्दीन सुगरा का इस ओहदे पर तकर्रुर कर दिया। हज़रत कुतुब साहब को अपने पीरो मुर्शिद हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह की कदमबोसी का बेहद इश्तियाक था। आपने हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज की खिदमत में एक दरख्वास्त अजमेर भेजी। इस दरख्वास्त में आपने शौक़ कदमबोसी का इजहार किया और खिदमत में हाजिर होने की इजाज़त चाही। हज़रत सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने यह जवाब दिया कि अगरचे ज़ाहिरी तौर पर हम दूर हैं मगर बातिन में बहुत करीब है, तुम वहीं रहो और दिल्ली के लोगों पर नज़र रखो। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह 611 हिजरी में आप खुद कुतुब साहब से मिलने के लिए दिल्ली तशरीफ़ लाते। आप बनफ्स नफीस दिल्ली जब तशरीफ़ लाएँ, आपने हज़रत कुतुब साहब की खानका में क़याम फरमाकर हज़रत कुतुब साहब की इज़्ज़त अफजाई फरमाई। दिल्ली में कुछ दिन क़याम फरमाकर और इरफान की दौलत लुटाकर ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह अजमेर वापस तशरीफ़ ले गए। मगर एक मरतबा फिर से हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह बग़ैर इत्तला के दिल्ली में आपने अपना क़याम फरमाया। हज़रत कुतुब साहब को सख्त ताज्जुब हुआ कि शेख ने मुझे बताया नहीं। इस मरतबा हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज एक किसान की सिफारिश और अपने फर्जंद के एक मामले के सुलह के लिए आए थे और उसकी माफ़ी तलाफी के घर से दिल्ली तशरीफ़ ले गए थे। हज़रत कुतुब साहब को जब ये मालूम हुआ आप सुल्तान शमशुद्दीन अल्तमश के पास तशरीफ़ ले गए। आपने किसान का मामला किसान के हक में तय करा दिया और सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह को नहीं जाने दिया। आपने उस मामले की तलाफी के बाद हज़रत सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह के फर्जंद हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन के हक में हासिल किया। दूसरी तरफ हज़रत शेख नजमुद्दीन सुगरा रहमतुल्लाहि ताला अलैह जो कि दिल्ली में शेखुल इस्लाम थे, ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह से उनसे देरीना ताल्लुकात थे। खुरासान में मुलाकात हो चुकी थी। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह से दिल्ली में सब मिलने आए लेकिन नजमुद्दीन सुगरा उनसे मिलने के लिए ना आए। सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह को बहुत ताज्जुब हुआ कि वो क्यों ना आए। आप खुद ही उनसे मिलने उनके मकान पर तशरीफ़ ले गए। उस वक्त शेख नजमुद्दीन सुगरा एक सूफा तामीर करा रहे थे। उन्होंने सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तरफ बेरुखी बरती। उस बेरुखी के बर्ताव से सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह को रंज हुआ। आपने शेख नजमुद्दीन सुगरा रहमतुल्लाहि ताला अलैह से फरमाया कि ऐ नजमुद्दीन, ऐसी क्या तुझ पर मुसीबत आई है कि शेखुल इस्लाम के इस ओहदे ने तुम्हें ऐसे नशे में उतार दिया है कि इंसानियत से तुम दरगुजर हो रहे हो, इंसानियत के मामले से तुम परे हो रहे हो। आखिर ऐसी क्या बात है? शेख नजमुद्दीन सुगरा ये सुनकर शर्मिंदा हुए। आपने सरकार गरीब नवाज के कदमों पर अपना सर रख दिया और माजरत के ख्वाह होते हुए यह अर्ज किया कि मैं पहले जैसे आपका मुखलिस था वैसा ही अब भी हूँ, मगर कुतुबुद्दीन काकी ने मेरी मंजिलत बर्बाद कर दी है। जब से वो आपका मुरीद यहाँ आया है तमाम मखलूक उसकी तरफ रुजू है, सारे लोग उसी की बारगाह में जाते हैं। मैं बराए नाम शेखुल इस्लाम हूँ मगर कोई भी मेरी पुरशिश नहीं करता है। दरअसल हज़रत शेख नजमुद्दीन सुगरा को ख्वाजा गरीब नवाज से ये शिकायत थी
کہ آپ نے اپنا ایک ایسا خلیفہ چھوڑ دیا ہے کہ دہلی کی ساری مخلوق اس کے در پر ہی جمع ہوتی ہے، میری بارگاہ میں کوئی نہیں آتے، سب لوگ اسی کو مانتے ہیں۔ یہ سن کر سرکار خواجہ غریب نواز مسکرائے۔ آپ نے شیخ نجم الدین صغرا کو مخاطب کرتے ہوئے یہ فرمایا کہ تم اپنا دل چھوٹا نہ کرو، میں اس بار اسے اپنے ساتھ اجمیر لے جاؤں گا۔ دہلی سے روانگی کے وقت حضرت خواجہ غریب نواز نے اپنے فرمایا کہ بابا قطب الدین تم بھی میرے ساتھ اب اجمیر چلو، تم میرے ساتھ ہی وہیں پہ رہنا۔ سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ دہلی سے اجمیر روانہ ہوتے وقت حضرت قطب صاحب کو اپنے ساتھ لے لیا۔ ادھر حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ کے دہلی سے جانے کی خبر پورے شہر میں پھیل چکی تھی، لوگ آپ کے پیچھے پیچھے ہو گئے۔ حضرت قطب صاحب دہلی میں اس قدر لوگوں کے عزیز ہو گئے تھے، لوگ آپ سے اس قدر محبت کیا کرتے تھے کہ آپ کی جدائی کو برداشت نہ کر سکتے تھے۔ سلطان شمس الدین التمش کو جب یہ خبر ملی تو وہ خواجہ غریب نواز کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ سے عرض کیا کہ حضور قطب صاحب کو اجمیر نہ لے جائیں، یہیں رہنے دیں۔ خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کو لوگوں کی دل شکنی پسند نہ تھی۔ جب آپ نے دیکھا کہ دہلی کے لوگ حضرت قطب صاحب سے اس قدر بے لوث محبت کرتے ہیں تو آپ نے حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ سے فرمایا کہ بابا قطب تم یہیں رہو، تمہارے جانے سے سارے شہر والے پریشان ہو جائیں گے اور بے قرار ہو گئے ہیں، میں نہیں چاہتا کہ اتنے لوگوں کے دلوں کو تمہاری آتش جدائی سے کباب کر دوں، میں تمہیں اس شہر کو تمہاری حمایت میں چھوڑتا ہوں۔ حسب فرمان پیر و مرشد کے فرمان کے مطابق حضرت قطب صاحب واپس آ گئے اور دہلی میں رہنے لگے۔ اس کے بعد دہلی میں رہ کر کئی عرصے کے بعد دل میں بڑی تمنا تھی کہ اپنے پیر و مرشد خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ آپ نے خط لکھا اور سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں بھیجا۔ ادھر سے جواب آیا کہ میری بھی یہ بہت آرزو تھی کہ میں تمہیں بلاؤں اور تم سے ملاقات کروں۔ آخر کار آپ بارگاہ میں حاضر ہوتے اور شیخ کے پاس کچھ وقت گزارتے، پھر شیخ آپ کو یہ نصیحت فرماتے۔ سرکار غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ نے آپ کو یہ نصیحت فرمائی کہ بیٹے یہ 4 باتیں ہمیشہ تم یاد رکھنا اور ان پر ہمیشہ تم عمل کرتے رہنا۔ ان 4 باتوں میں سے پہلی بات یہ کہ فقیری ایسی کرنا کہ لوگ دیکھ کے تمہیں شہنشاہ کہیں۔ دوسری بات بھوکوں کا تم ہمیشہ پیٹ بھرتے رہنا۔ تیسری بات یہ کہ غم کے حالات میں خوشی کا اظہار کرنا۔ چوتھی بات یہ کہ اگر کوئی دشمنی سے پیش آئے تو تم اس کے جواب میں اس کے ساتھ دوستی کا مظاہرہ کرنا۔ اس کے بعد پھر آپ وہاں سے رخصت ہو کر جیسے ہی دہلی آتے کہ 20 دن کے بعد یہ خبر ملتی کہ سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کا وفات ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آخر کار ایک روز شیخ علی سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ کی خانقاہ میں محفل صبا ہو رہی تھی کہ صاحب حال اور تمام اہل کمال درویش اس محفل میں شریک تھے۔ حضرت قطب صاحب بھی بنفس نفیس اس محفل میں تشریف فرما تھے کہ قوال شیخ احمد جام کا یہ شعر پڑھ رہا تھا، کشت گانے خنجر تسلیم را، ہر زماں از غیب جانے دیگر است۔ تو قطب صاحب نے اس شعر کو جیسے ہی سنا تو آپ کے اوپر ایک ایسی وجد طاری ہو گئی، آپ ایسی کیفیت میں مدہوش ہو گئے کہ اس وقت سے آپ صرف رویا کرتے تھے اور اس وقت سے آپ نے ہر چیز کو ترک کر دیا تھا۔ حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمت اللہ تعالی علیہ اور شیخ بدر الدین غزنوی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کو اسی حالت میں مکان پر لائے، قوال بھی ساتھ آئے، قوالی ہوتی رہی۔ جب آپ کو کسی قدر ہوش آیا تو آپ اس شعر کی تکرار کرنے کا حکم فرماتے، پھر آپ پر بھی وجد طاری ہو جاتا۔ 4 روز تک لگاتار آپ کے اوپر کیفیت طاری رہی، آپ بے ہوش تھے۔ نماز کے وقت آپ کو ہوش آ جاتا، آپ نماز ادا کرتے، پھر وہی حالت ہو جاتی۔ نماز اور وظائف ادا کرنے کے بعد اب قوال سے پھر سے وہ مصنع پڑھنے کو کہتے۔ 10 ربیع الاول 633 ہجری کو آپ کے اوپر یہ کیفیت طاری ہوئی۔ 4 روز آپ ایسے ہی رہے اور 5ویں شب کو آپ کا انتقال ہو گیا۔